लोग प्रोग्राम बेनजीर इस्लामाबाद में आपको कहते हैं खुश आमदीद। मैं हूं बेनजीर मेहदी। डीजीआईएसपीआर की जानिब से 11 दिसंबर को जारी की जाने वाली प्रेस रिलीज की आखिरी 3 सत्रों ने जैसे सियासत की दुनिया में एक तूफान बर्पा कर दिया है। अब ये सवाल उठाया जा रहा है, क्या जो साबिक डीजी आईएसआई थे जिनको सजा हुई है, उनसे जो फैजियाब लोग हुए थे, क्या उनका भी उनके ऊपर भी मुकदमा चलाए जाएंगे? इस सारी सूरत हाल में बार बार जो है वो जिक्र किया जा रहा है मुश्ताक मसूद का। मुश्ताक मसूद वो किरदार है कि जो भुट्टो कत्ल केस में एक वादा माफ गवाह बने और जिसकी बुनियाद पे अगर ये कहा जाए कि 80% तक उनका भी किरदार था भुट्टो को फांसी के तख्ते तक लटकाने में, तो गलत नहीं होगा। भुट्टो कत्ल केस का ट्रायल जो था, हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट में कुछ अरसे पहले हुआ, गालिबन 1 साल कबल, और उसमें हमने ये देखा कि सुप्रीम कोर्ट ने इस केस को गलत करार दिया। अब यहाँ सवाल ये है कि अब तक जितनी भी सियासी शख्सियात पर पाकिस्तान में जो है वो बड़े मुकदमात बनाए गए या सजाएं दी गई हैं, तो उनकी नौयत या तो करप्शन थी या महज सियासी इंतकाम था। मगर इस केस में यानी इमरान खान साबिक वजीर आजम के केस में मामला जो है वो खासा कदरे मुख्तलिफ है, क्योंकि इसमें 9 मई का वाकया शामिल है और 9 मई का वाकया सीधा सीधा सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमला करार दिया जा रहा है। अब यहाँ सवाल ये है कि क्या जनरल फैज जो है, साबिक जनरल फैज जो है, उनके ऊपर एक और जो है वो इंक्वायरी बिठाई गई है और 9 मई के केस में क्या साबिक वजीर आजम को एक और या कोई कड़ी सजा होने जा रही है? ये वो सवालात हैं जिसके जवाब आज हम अपने प्रोग्राम में तलाश करने की कोशिश करेंगे। मगर यहाँ पर वक्त हुआ है एक कोई ब्रेक का, कहीं नहीं जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। और जैसे कि बात हो रही है हम उन 3 सत्रों की, यानी उन आखिरी 3 लाइंस की जो कि डीजीआईएसपीआर की जानिब से 11 दिसंबर को प्रेस रिलीज जो है वो जारी की गई, इस पर जो है हम गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किया है सीनियर एनालिस्ट हैं जाहिर शाह शिराजी। थोड़ी देर बाद हमें ज्वाइन करेंगे अजहर सिद्दीक जो कि रहनुमा है पीटीआई के, और उसके और हमें ज्वाइन करेंगे राजा कमरुल इस्लाम जिनका ताल्लुक है मुस्लिम लीग नून से। साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आऊंगी। आपका जो सूबा है वो एक तो जेरे अताब है दहशत गर्दी के और दूसरा है पीटीआई के, तो आपको लगता है कि ये जो 3 लाइन जिनका जिक्र किया गया है, जिनकी कड़ियां अगर मिलाई जाए तो वो 9 मई से जाकर मिल रही हैं, तो ये जो है ये कोई बड़ा सियासी तूफान आएगा क्या? कोई सजा होने जा रही है? बहुत सारे लोग जो हैं वो जनरल फैज को तशबीह दे रहे हैं मुश्ताक मसूद से, जो कि अहम गवाह थे भुट्टो कत्ल केस में, वादा माफ गवाह थे। देखिए बेनजीर, मेरे ख्याल में हमें बड़ा रियलिस्टिक अप्रोच के साथ चलना चाहिए। बेशक ये 2 जमातें इस वक्त हुकूमत कर रही हैं, क्या आपके ख्याल से ये बहुत ज्यादा मतलब करीब है इस्टेब्लिशमेंट के, या जो निज़ाम है सिस्टम है उसके? मेरे ख्याल में इनको भी बार बार सजाएं हो चुकी हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी थी चाहे वो पीएमएलएन थी। 2 दफा तो मेरे ख्याल में इनकी भी हुकूमतें वाइंड अप की गई हैं। तीसरी दफा आपकी तहरीक इंसाफ की हो गई। अब आपके पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर 3 पार्टी सिस्टम आ गया है, आप इससे इनकार नहीं कर सकते। और जहां तक जनरल फैज का ताल्लुक है, बेशक अगर इंस्टीट्यूशनल सजा उनको मिली है तो जो 4 चार्जेस हैं उन्होंने बिल्कुल इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल किया होगा, उन्होंने जो है वो ब्रीच किया है, इंडिविजुअल्स को उन्होंने वो किया है। आखिरी जो मैं आईएसपीआर की प्रेस रिलीज पे बार बार जो बात हो रही है उसमें बिल्कुल इस तरह के इंडिकेशन है कि वो चार्जेस जो कि इनके पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट के अंदर हैं या पॉलिटिकल पार्टीज को इन्वेस्टिगेट करने में, और स्पेसिफिकली मेंशन है तहरीक इंसाफ, तो उसमें भी आप ट्रायल कर लें। कितना टाइम लगेगा? मैं तो ये समझता हूँ 15 महीने इस पे लगे, वो इसमें अपील पे जाएंगे, उसके बाद ट्रायल होगा। अगर उनको सजा मिल गई है तो 14 साल हो गई, उनकी तमाम जायदाद जब्त हो गई है,
تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اتنا آسانی سے یہ تمام چیزیں ایکسیپٹ کر دیں گے؟ اتنی زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک لحاظ سے انسلٹ اور انسٹیٹیوشن کے اندر کام کرتے ہوئے، کیا واقعی وہ اتنے با اختیار تھے یا ان کے ساتھ کوئی اور لوگ نہیں تھے؟ اور کیا وہ اتنے طاقتور تھے واقعی کہ نہ تو آرمی چیف کو وہ اکاؤنٹیبل تھے نہ کسی اور کو اکاؤنٹیبل تھے؟ بے شک آپ ان کا ٹرائل کریں اور جہاں بھی کڑیاں ملتی ہیں جانی چاہیے. بالکل 9 مئی کا واقعہ اگر سمجھا جاتا ہے کہ واقعی تحریک انصاف نے اس کو انویسٹیگیٹ کیا اور ملک کے اندر فساد پھیلانے کی کوشش کی تو بالکل انارکی کا ایک سمپلی ایک میکینزم ہے. آپ عدالت کے اندر ان کو سزا دیں. سزا کیا ہوگی میں یہ سمجھتا ہوں اگر فیض کو 14 سال کی ہوئی ہے تو ان کو بھی آپ 14-15 سال کی دے دیں گے سزا. پھر کیا ہوگا 2 سال بعد 1.5 سال بعد؟ کیونکہ میرا یہ ذاتی رائے ہے کہ اس ٹرائل پہ بھی کم از کم سال 1.5 سال تو لگے گا. اتنی جلدی تو ٹرائل ہونے والا نہیں ہے. دوسری پھر آپ نے اگر ان ایبسینشیا آپ نے لوگوں کو چارج ضرور کیا ہے لیکن کیا اویلیبلٹی وہاں تھی؟ کون سے لوگ آ کے کہیں گے کہ ان کو انویسٹیگیٹ کیا گیا ہے؟ تو جب یہ ٹرائل ہوگا پھر ظاہری بات ہے کہ آیا ملٹری کورٹس کے حوالے سے آپ جائیں گے سویلین کا ٹرائل کرتے ہوئے اس کو سزا بھی دیں گے. آخری چیز تو یہ کہ بے شک آپ اس کو جتنا بھی آبجیکٹیولی دیکھ لیں لیکن تحریک انصاف ابھی بھی ایک طاقتور جماعت ہے. میں پھر صوبے کی بات کی طرف دوبارہ آتا ہوں. جب آپ نے آخر میں پوچھا کہ صوبے کے لوگوں کے ساتھ دیکھیں اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پولرائزیشن ہے اس کی ماحول کو ختم ہونا چاہیے. آپ کے یہاں آپ نے جو کچھ کرنا تھا میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت اپنے آپ کو اب اسٹیبل سمجھتی ہے. وہ آن ون پیج ہے. آپ کے آرم فورسز کا جو ایک مرال ہے وہ ہائی ہے. فورن پالیسی آپ کی بڑی افیکٹولی چل رہی ہے. ہاں جو ایک بڑا چیلنج فیڈرل گورنمنٹ کو درپیش ہے وہ آپ کی پولیٹیکل پولرائزیشن ہے اور سیاسی عدم استحکام ہے جو کہ بار بار جس کی طرف انڈیکیٹ کیا جا رہا ہے. اب بات کریں گے ہم صوبے کی. جب صوبے کی طرف آپ آتے ہیں تو میرے خیال میں دیکھیے ہمیشہ سے خیبر پختونخوا کے لوگوں کا تو ایک بڑا یہی ہوتا ہے کہ آپ کی طرف دوبارہ آؤں گی. میں چاہ رہی ہوں کہ آپ کے اوپر ٹرسٹ کیا لیکن راجہ کمرل اسلام صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اب اگر یہ معاملات جو چل رہے ہیں سابق ڈی جی آئی ایس آئی کو سزا ہوئی ہے اور اس کے بعد جو ایک سیاسی بحث چھڑ گئی ہے کہ اب وہ سیاسی لوگ جو جنہوں نے ان کو انوالو کیا ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اگر جو ہے یہ اس طرح کی کارروائی کوئی ہوتی ہے تو اس سے تو ملک میں جو یہ ایک سیاسی عدم استحکام ہے اس کی کیفیت مزید بڑھ جائے گی؟ وزیر آپ کا سوال مجھ سے ملاقات میں ذرا راجہ کمرل اسلام مسلم لیگ نون سے انہوں نے جوائن کیا ہے. میں ان کو چاہ رہی ہوں شامل گفتگو ہو جائے وہ. جی تو میں یہی گزارش کر رہا ہوں کہ اگر تو آئیڈیل صورتحال ہوتی دونوں جماعتیں آپس میں تمام حکومت اور اپوزیشن آپس میں گفتگو فرما رہے ہوتے استحکام ہوتا تو پھر تو میں بالکل کہتا کہ جی کسی قسم کی ہر چیز کو روک دینا چاہیے. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ کل کی تقاریر سنے سے استحکام تو ہے نہیں ہے. اور اگر کسی سیاسی جماعت نے اس وقت کسی ریٹائرڈ افسر کو استعمال کر کے اور 9 مئی میں لنکیجز اسٹیبلش ہوتی ہیں تو پھر تو اس میں کارروائی میں کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے کیونکہ 9 مئی کا ایک ایسا واقعہ تھا جس کے جو مین ذمہ دار ہیں ان تک پہنچنا بہت ضروری ہوگا. لیکن میں سیاسی بات نہیں کر رہا میں قانونی بات کر رہا ہوں. اور ظاہر ہے جو ابھی کورٹ مارشل کی کارروائی ہوئی ہے سابق ڈی جی آئی ایس آئی فیض صاحب کے خلاف تو اس میں ایویڈنس تو آئے ہوں گے اور یہ جو کارروائی ہوئی ہے یہ کارروائی الٹیمیٹلی جائے گی بھی ہائی کورٹ میں بھی جائے گی. یہ کورٹ مارشل کا فیصلہ چیلنج ہوگا اور سپریم کورٹ میں بھی. اس لیے چیزیں تو ساری سامنے آ جائیں گی. تو اگر اس کی بنیاد پر جیسے کہ کوئی ایویڈنس آئے جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ کوئی سابق فوجی افسر اس بات میں انوالو تھا کہ جس نے ان کو وہ انفارمیشن دی کہ دیکھیں وہ کیا جادو تھا کہ جس کی مدد سے ایٹ اے ٹائم یعنی اسی ایک دن میں خیبر سے لے کر کراچی تک تمام دفاعی انسٹالیشنز کو نشانہ بنایا گیا. یہ بنیادی نقطہ یہ ہے کہ کس طرح کیا ان پہ کوئی ایک کسی جگہ سے کوئی لسٹ آئی کوئی چیز کیسے ان پہ کوئی الہام ہوا کہ تمام لوگ اٹھ کے تو ہر جگہ اپنے قریب ترین جو ہے کہیں اور کہیں کسی تھانے کا گملہ نہیں ٹوٹا اور
हाई इंस्टॉलेशन पे अदर सिद्दीक साहब ने हमें ज्वाइन किया है पीटीआई से। अदर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अब ये जो तमाम तर सिनेरियो डेवलप हो रहा है, डे बाय डे हम देख रहे हैं कोई ना कोई डेवलपमेंट होती है, कोई ना कोई बात जो है वो कोई बहस छिड़ जाती है। पीटीआई के अंदर जो पीटीआई की लीडरशिप है, क्या वो भी ये कोशिश कर रही है कि किसी तरह मामला को जो है वो सेटल किया जाए, किसी सेटलमेंट की तरफ जाया जाए ताकि ये मुल्क में अनारकी ना फैले? आपके सोशल मीडिया को लेके एक तूफान बरपा हुआ है पूरे, हम देख रहे हैं कि बार बार उसको तनकीद का निशाना बनाया जाता है। बहुत शुक्रिया बेनजीर। अपना क्या आप चाह रही हैं, कोई एनआरओ लेना चाहते हैं? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो किसी एनआरओ पे यकीन नहीं रखती कि अगर ये सेटलमेंट की तरफ जाना है तो इसका मतलब है केस बन गया कि जो ज्यादती हो रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ज्यादती हो रही है। किस बात की रीसेटलमेंट? एक सवाल बड़ा सीधा है, अनारकी किस बात की? यानी ये मुमलकत पाकिस्तान है, बुनियादी हकूक है, राइट टू फेयर ट्रायल है, यानी यानी एक कैदी से मिलने नहीं दिया जाता, कोई कानून नहीं है, जिसकी लाठी उसकी भैंस का प्रिंसिपल है, एहतजाज जलसे जुलूस नहीं होने दिए जाते, नजरबंदी की ऑर्डर्स आ जाती हैं, 144 का निफाज किया जाता है और बेवकूफ बनाया जा रहा है। इमरान खान के खिलाफ जितने केसेस हैं सारे पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के केस अब तो आहिस्ता आहिस्ता गिर रहे हैं। यानी आप जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी का केस तो डे टू डे या 2-3 दिन में लगा रही है, इमरान खान की अपीलें क्यों नहीं फिक्स कर रहे? यानी अगर देखा जाए 190 मिलियन पाउंड को अगर सामने रखे, वो केस है क्या? कोई केस नहीं। आपने साइफर का बड़ा शोर डाला, वो नीस तो नाबूद हो गया। फिर आपने वो उसमें आए इद्दत के केस में वो आपको मुंह की खानी पड़ी। बाकी जो तो यानी पूरे मुल्क में करप्शन सिर्फ इमरान खान ने की और वो भी तोशा खाना में। आप अंदाजा लगा ले 3.5 सालों में जो करप्शन के टोकरे अभी रिकॉर्ड सामने आया तो आप परेशान हो। यानी पाकिस्तान का ऐसा मुल्क हो गया, पूरी दुनिया कह रही है कि पाकिस्तान में जो करप्शन है वो आखिरी नंबरों पे है। हम अभी तक एक केस भी ऐसा सामने नहीं ला सके, रह के क्या गया जी। एक चीज मैं आपको बता दूं, देखें जब साबिक वजीर आजम थे इमरान खान, उन्होंने आपकी नजर से ये गुजरा होगा, आप एक माहिर कानूनदान है, उन्होंने टीटीपी के 2 दहशतगर्द मुस्लिम खान और मसूद खान को जो है वो सदर से उनको सिफारिश की कि उनका अपना सदारती अख्तियार यूज करते हुए उनकी सजाए मौत को माफ कर दिया जाए, जो माफ कर दिया गया। उसके बाद उन्हीं दहशतगर्दों ने हमले किए। ये भी तो एक वजीर आजम की देखिए ना एक रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, इसमें तो वजीर आजम और सदर दोनों को अपनी जिम्मेदारी को निभाना चाहिए था। ये एक्टिविटीज भी तो हुई है, ये भी तो चीजें सामने आ रही है। कौन सी एक्टिविटीज हुई है इस मुल्क में? जितनी लाख कानूनी तो होती है। अब देखे ना जी, देखे बड़ी बात सुनिएगा, मोदी का जो यार है ये आप सब सुनते रहे, तालिबान का जो यार है वो हर एक को पता है कि इनकी गाड़ियों में कौन बैठता था, उसामा बिन लादेन से पैसे किसने लिए थे। यानी क्या बताना चाहते हैं? हमारी हुकूमत के बाद अगर मुज़ाकरात किए हैं वो जुलाई 2022 के स्टेटमेंट्स पढ़ ले, वो राणा सनाउल्लाह थे। यानी एक बड़ी मैं तो हैरान इस बात पे होता हूँ कि इन सारी चीजों को हमारा क्या ताल्लुक इन चीजों से? 3.5 साल ये कर रहे हैं, इन्होंने बता देना। यानी बड़ा खोदा पहाड़ निकला चुहा, वो बताया जनाब वो खुद एहतसाबी का निजाम बड़ा जबरदस्त रहा, अपना जनरल फैज हमीद का बहुत कमाल का रहा, इसमें तो अब तो तारीफ कर रहे हैं। लेकिन उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या ताल्लुक? यानी मोइज जाफरी वाला जो मामला था, तो आखिरी वजीर आजम थे उस वक्त जब ये जुल्म और ज्यादती हुई, वो जो उनके खिलाफ होनी चाहिए थी इंक्वायरी सारी, और वो डीजीसी के हवाले से मामला है। उसके बाद जैसे हमारे दौर में तो धरने जलसे जुलूस सारे होने दिए, हमने तो नहीं रोके सारी बातों को सामने रखते हुए। हम तो आइन और कानून की बालादस्ती की बात कर रहे हैं। क्वेश्चन ये है कि 3.5 साल के अंदर इस मुल्क को जहां लाकर खड़ा किया, हम पे इल्जाम लगा रहे हैं भाई हमने रोका है मुल्क की तरक्की नाप ना करें, हमने रोका है डॉलर नीचे ना लेके आए, हमने कहा है कि तेल की कीमतें आप ना बढ़ाएं। हम तो कहते रहते हैं आप बढ़ा रहे, आप डेवलपमेंट लेवी जो है पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी उठाकर कहां ले गए? महंगाई आप खत्म नहीं कर सके। लाख कानून, यानी चीनी की कीमतें, गंदम आपने ज़राअत बैठ कर तबाह बर्बाद कर दी। मुल्क में इंडस्ट्रियां लोग बंद करके जा रहे हैं, आप एक्सपोर्ट अपनी नहीं सकते। यानी बात समझना है, जो बातें तो ये ग्राउंड पे बताए ना। और जहां तक है
जहां तक बात की फैलियाबी पर आ जाए, अगर आप जरा की फैलियाबी पर आ जाए ना, देखिए ऐसा कैसे हो सकता है अजहर साहब, देखें आप, मैं बड़ा एहतराम करती हूँ आपका, मैं बार बार कह रही हूँ आप एक माहिर कानूनदान है, ऐसा कैसे हो सकता है कि एक केस में एक जो है वो किरदार को सजा हो जाए पॉलिटिकली, और क्या एक वजीर आजम को नहीं पता था कि एक हसास इदारे का सरबराह जो है वो अपनी रेड लाइन क्रॉस कर रहा है, और अगर उसने क्रॉस की तो उसका रोका तो बताया क्यों नहीं गया, उसको इन्वॉल्व क्यों किया गया, ये तो एक आप ही समझने वाली बात है ना। नहीं, यही तो मैं बता रहा हूँ बेनजीर साहिबा कि ये बुनियादी तौर पर मुईज जाफरी वाला केस जो सुप्रीम कोर्ट से होके आया वो नवाज शरीफ के दौर का है। हम तो कह रहे हैं उल्टा लटका दे नवाज शरीफ को, नवाज शरीफ के बारे में करें इंक्वायरी, हमें क्या फर्क पड़ता है। जहां अभी क्वेश्चन ये है कि देखे ना तो कोई एविडेंस आई है, ना कोई फैसला आया है कि जिसके हवाले से आप एक्यूज कर रहे हैं कि हम लोग इन्वॉल्व हैं, इसमें हमारा ताल्लुक क्या है इस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से, भी लाए ना, एविडेंस दिखाएं, ऑर्डर दिखाएं। और दूसरी बात जो बड़ी वादे तौर पर अगर आपने करना ही है तो फिर ख्वाजा आसफ के बयान सुन लेना, राणा सनाउल्लाह के बयान सुन लें, आपको जवेद लतीफ के बयान सुन लें, उन्होंने तो बताया कि जनरल बाजवा ने क्या कुछ किया है। ख्वाजा आसफ को तो बकायदा जितवाया था, और ख्वाजा आसफ तो कहते हैं कि उनकी एक्सटेंशन के लिए वो खुद गए थे। यानी आप जरा गौर करें कि आप जो कुछ भी बातें करना चाह रहे हैं, अभी तक इमरान खान के बारे में बताएं, इमरान खान ने क्या किया, क्या है, ऐसा क्या किया है, क्या ऐसा किया है। नहीं, जब तालिबान की हुकूमत आई, जब तालिबान की हुकूमत आई वहां पर, तो क्या ये बयान नहीं ऑन रिकॉर्ड मौजूद है कि उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान के अवाम ने गुलामी की जंजीरें तोड़ दी हैं और उन्होंने एक हीरो बना के पेश किया। मैं एक बात बताऊं आपको, ये सियासी बयानात को आप पता नहीं क्यों, यानी अगर कोई बयान देते, यानी नवाज शरीफ ने कहा था कि कफन पहन के आएंगे 2007 में पाकिस्तान के अंदर, यहाँ सुहेल अफरीदी के बयान का मिर्चें लग गई, उस वक्त के बयान की बातें जरा नहीं समझ रहे। यानी आप गौर करें ना, यानी ये जुबानी कलामी बातों को छोड़ दें। मैं मिसाल के तौर पर 3.5 साल से ये हुकूमत है तो केस बना लेती इमरान खान के खिलाफ, ये भी बना लेती जब बनाएंगे तब की बातें हैं। अभी तक कोई ऐसी एविडेंस नहीं है। 9 मई का कहते रहे, 9 मई में हमेशा जो नकाब अप्रोच थे वो उनका ताल्लुक नून लीग के साथ था, कभी आपने ना उसका जुडिशियल कमीशन बनाया, ना वो लोग सामने आए। आप कोई एक एविडेंस, क्या जनरल फैयाज अमीर का 9 मई के हवाले से ट्रायल हुआ है? नहीं, बिल्कुल नहीं हुआ। 9 मई में जितने केसेस आए हैं उसमें इमरान खान साहब का कोई एक बता दे, या राजा कमरुल सलाम या मुस्लिम लीग नून वाले कुर्सियों के नीचे छुप कर बैठे थे। यानी जो ट्रायल हुआ है मिलिट्री कोर्ट के अंदर, वहां कोई था इनमें से? किसी को पता ही कुछ नहीं है। स्पेकुलेशन में, हवा में बातें आप तीर चलाते रहे तो मुनासिब नहीं है इन बातों का। आ जाए, चले जिस दिन हमें ये दे देंगे ना एविडेंस इस बात के हवाले से, कोई ऑर्डर दे देंगे, फिर हम इस पे बात भी कर लेंगे। तो अभी मुनासिब नहीं है इन चीजों का। इसमें जो मेन कसूरवार है वो मुस्लिम लीग नून है। मुस्लिम लीग नून को कटहरे में लाना चाहिए। फैयाज अमीर का वो दौर सारी वजाहत के साथ एक चीज से हर एक को पता है। यानी मैं भी देखे, मैं मफरूजे पे बात नहीं कर रहा, जो कि सुप्रीम कोर्ट में लेकर गए थे उसको टॉप सिटी वाला केस, तो वो दौर था नवाज शरीफ का। तो इसलिए मैं तो इस हवाले से बात कर रहा हूँ। मुझे नहीं पता कि वहां आगे ट्रायल क्या हुआ है, एविडेंस क्या आई है, फैसला क्या हुआ, किसी को कोई पता नहीं है। हाँ, पता शायद नवाज शरीफ को पता है, क्योंकि नवाज शरीफ शायद ट्रायल कर रहे थे, या मुस्लिम लीग नून को पता था, ये वहां पर बैठकर ट्रायल कंक्लूड कर रहे थे। किसी को कुछ नहीं पता। अभी हवा में बातें करते रहे तो हवा में बातें करें, हवा में बातें करने से रोक नहीं सकते। एक ऐसा चैप्टर है, बड़ा खतरनाक चैप्टर है। यानी अगर आप ये चैप्टर खोलेंगे पीटीआई के हवाले से या बाकी हवाले से, आप जनरल बाजवा के हवाले से तो आपने सुन लिया, अगर ये आप चैप्टर खोलेंगे तो ज्यादा सही होनी है आपकी, और हमें कोई एतराज नहीं। खोल लें आप, करें तहकीक, हमें क्या एतराज है। ठीक है अजहर साहब, काश हम सब जो है ना वो इतने भोले होते, आपसे आके फिर हम जो है एक ब्रेक पे जा रहे हैं, और फिर जब हम वापस आएंगे तो हम इसके प्रोग्राम की डिस्कशन यहीं से कंटिन्यू करेंगे। स्टे विद अस। और ब्रेक से पहले जो है गर्मा गर्म गुफ्तगू हो रही थी। राजा साहब, अब मामला जैसे अभी अजहर सिद्दीक साहब भी कह रहे थे कि हमारा तो कोई मामला ही नहीं है, ये तो सारा मामला नवाज शरीफ दौर का है और सारा मलबा उन पे डाला जा रहा है। मामला इतने सीधे है नहीं जिस तरह बताए जा रहे हैं या जिस तरह समझे जा रहे हैं। क्या अभी भी नासमझी ने जो है वो इस नहज पे लाके खड़ा कर दिया है, और अब दूसरी नासमझी जो है वो हमें नजर आ रही है। तो क्या कहेंगे आप इस तमाम मामलात पर
کہ کیا اتنی آسانی سے بچ پائے گی اس وقت کی گورنمنٹ؟ دیکھیں، جہاں تک اگر صدیق صاحب کے اس بات کا تعلق ہے، یہ درست ہے کہ یہ انکوائری ٹاپ سٹی سے شروع ہوئی، اور ٹاپ سٹی جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے دور حکومت کا واقعہ تھا، لیکن اسی وقت رائٹ اینڈ دین انہی دنوں میں وزیر داخلہ نے رینجرز کو اس بات پر ریپریمانڈ کیا تھا اور پوچھا تھا کہ وہ میری اجازت کے بغیر کیسے گئے، یعنی حکومت کی اجازت کے بغیر کیسے گئے. لیکن چونکہ اسی وقت حکومت کی بساط لپیٹ دی گئی تھی، وہ آخری دن تھے حکومت کے، تو اس کے بعد جب وہ جو اگریڈ پارٹی تھی وہ سپریم کورٹ میں گئی، اور سپریم کورٹ نے اس کی انکوائری کہا ڈیفنس اتھارٹیز کو کہ آپ خود کریں. اب اس انکوائری کے اندر اگر صدیق صاحب فرما رہے تھے کہ کھودا پہاڑ نکلا چوہا، تو وہ پہاڑ کھودنے کے بعد چوہا نہیں نکلا بلکہ اس میں سے بہت کچھ نکلا، اور اس کے نتیجے میں 14 سال کی سزا ہوئی. اور اس کے دوران جو بھی ایویڈنس آیا، جو کہ ہمیں اس جو ISPR کی پریس ریلیز ہے وہاں سے پتا چلا، تو اس میں کچھ وہ کنیکشنز بھی اسٹیبلش ہوئے کہ جو ان کی پوسٹ ریٹائرمنٹ، یعنی فیض صاحب کی ریٹائرمنٹ کے بعد جو ان کے اقدامات تھے، اور جس طرح انہوں نے سہولت کاری کی اس 9 مئی کے واقعے کی، کہ جس طرح ایک جو ہے میں نے ابھی پہلے بھی لفظ استعمال کیا تھا کہ الہامی انداز میں جو ہے وہ تمام دفاعی انسٹالیشن پہ چڑھ دوڑے. وہاں پہ رہنے والوں کو تھوڑا پتہ تھا کہ ہمیں کہاں جانا ہے، تو وہ جو بلو پرنٹ بنا تھا، میری دانست میں میرا اندازہ ہے کہ وہ اس کی طرف ایویڈنس آئے، اور اب اگر اس کو آگے مزید جو ہے وہ کھولا جائے گا تو پھر بالکل بھی چوہا نہیں نکلے گا، اس میں سے بہت کچھ نکلے گا. تو میاں نواز شریف کا جہاں تک تعلق ہے، وہ تو درگزر سے کام لیتے ہیں، ان کا مزاج ہے، اور وہ کوئی زیادہ ان گڑے مردے اکھاڑنے کے اس میں نہیں ہے. لیکن جو واقعات ہوئے، انہوں نے کہا جی کہ وہ جو ہے وہ کیسے کرتے، لیکن روکتا کیسے پرائم منسٹر اس وقت کا؟ انہی کے کہنے پہ ہو رہے تھے، چاہے وہ رانا ثناء اللہ خان کے خلاف کاروائیاں تھیں، چاہے دیگر معاملات تھے. تو کرپشن تو اصلی جو پنجاب میں گوگی، فرا گوگی اور وہ جو نیکسس تھا، وہ تو چونکہ ابھی تک یہاں پہ ہے نہیں ہے، مفرور ہیں، تو وہ تو کاروائی ابھی جب کوئی وہ آئیں گے تو سامنے آئے گی. تو یہ میری چند گزارشات تھی. شیرازی صاحب، اب یہ جو جیسے کہ ابھی حضرت صدیق صاحب تھے، وہ معاملات کو اتنے نادان بتا رہے تھے کہ اس وقت کی حکومت کو کچھ پتا نہیں تھا، ابھی کوئی شواہد موجود نہیں ہے. مگر شواہد نہیں ہے، اشارے تو موجود ہے نا. آپ کے خلاف ایک پوری پریس کانفرنس ہوئی ہے، اور جو اب وہ تو موجودہ حالات تھے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس وقت کے وزیر اعظم کے علم میں یہ چیز نہ ہو، صدر کے علم میں نہ یہ چیز ہو؟ یہ کیسے ممکن؟ ذرا سمجھائیں. ابھی حضرت صدیق صاحب نے تو اپنی زبان میں سمجھایا ہے اس کو، مگر اس کو ایک ہم اگر نیوٹرل لے کے اگر ہم اس چیز کو چلے تو کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ ویسے ممکن ایسے ہو سکتا ہے، آپ کے خیال سے آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ہاں جو ہمارے وزیر اعظم ہوتے ہیں وہ با اختیار ہوتے ہیں؟ مطلب شاید اللہ کو حاضر ناظر جان کے یہ بتانا چاہیں گے سیاستدان کے جن پولیٹیکل پارٹیز کے وزیر اعظم ہیں وہ اتنے با اختیار تھے. میں اگر آبجیکٹو بات کروں تو اب یہ ایک سوچنے والی بات ہے کہ جنرل فیض تھے یا اس سے پہلے باقی کوئی بھی آپ کے انٹیلیجنس چیف تھے، کیا وہ آئسولیشن میں آپریٹ کرتے تھے؟ اب اگر میں زیادہ اگر آبجیکٹو بات کروں تو جنرل عاصم منیر صاحب جب DGMI تھے، انہوں نے انکوائری کی تھی ٹاپ سٹی کی بھی، اور یہ ریکمنڈیشن گئی تھی جنرل باجوہ کے پاس. تو باجوہ صاحب نے کیوں ان کے خلاف ایکشن نہیں لیا جب ان کا انٹیلیجنس چیف ان تمام معاملات کے اندر انوالو تھا، وہ اپنی اتھارٹی کو مس یوز کر رہا تھا؟ جس پہ تو پھر میاں نواز شریف صاحب کی ڈیمانڈ ضرور ہے کہ جو عمران خان صاحب کو لائے تھے یا جو کہ سپورٹ کرتے رہے ہیں تحریک انصاف کو لانے میں. لیکن ایک بات ہمیں کیوں نہیں مانتے آپ؟ ہم اپنے عوام کو کیا بتانا چاہتے ہیں؟ کیا سیاسی جماعتیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک پیج پہ ہونے کے علاوہ اقتدار میں آ سکتی ہیں؟ میرے خیال میں نہیں آ سکتی. یا جو سیاسی نظام اس وقت آپ کے ملک کے اندر ہے اشرافیہ کا، اس کے اندر تو ایک خاص گروپ کے لوگ ہیں 10 یا 12-15% جو کہ
पपेट के तौर पे ऑपरेट होते हैं और असम्बलीज के अंदर आके वो आप जो आपकी जो 27 अमेंडमेंट हुई है, फिर 28वीं होगी, उसके बाद ये मुझे बताइए हो क्या रहा है? क्या आप इसको डेमोक्रेसी कहते हैं? लेकिन एक चीज जो अगर आप हकीकत और ग्राउंड रियलिटीज के ऊपर बात करते हैं तो इस वक्त बेशक आपका सिस्टम और मियां शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत एक पेज पे है। 6 महीने बाद क्या होता है, साल बाद क्या होता है, इसके बारे में कोई प्रेडिक्ट करना मुश्किल है। लेकिन एक चीज आप जरूर नजर में रखिए कि जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पीपल्स पार्टी और PMLN के दरमियान में हुआ था तो क्या फैसला हुआ था कि वो एक दूसरे को गिराएंगे नहीं, एक दूसरे के खिलाफ मैनूवरिंग नहीं करेंगे, हुकूमतें नहीं गिराएंगे, वो इंटेलिजेंस एजेंसीज या एस्टेब्लिशमेंट का साथ नहीं देंगे। तो क्या इस वक्त ये तमाम जमातें दोबारा जो कुछ कर रही हैं, जो कुछ उन्होंने किया या अब करने जाएंगी, तो वो डेमोक्रेसी के एन मुताबिक है? सवाल तो ये है कि अगर आप खुद पपेट्स हैं तो आप इस डेमोक्रेसी का रोना क्या रो रहे हैं? अब आप बात करते हैं आपकी, जैसे कि राजा साहब ने कहा, मुझे तो कुछ बातें समझ नहीं आई क्योंकि डिस्टॉर्शन थी, लेकिन सियासी जमातों का अपना मौक़िफ़ है। जब ये इक़्तिदार में होते हैं उनका मौक़िफ़ और होता है, जब ये अपोजिशन में जाते हैं तो ये मौक़िफ़ और होता है। ये मौक़िफ़ PMLN का था, फिर उससे पहले पीपल्स पार्टी का था, अब जो है तहरीक इंसाफ का है। मुल्क के साथ हो रहा है क्या है? क्योंकि देखिए तमाम लोग या स्टेक होल्डर, एक आखिरी बात करूंगा बेनजीर जी, एक आखिरी बात, ये जो तमाम स्टेक होल्डर्स है ना, जुड़ा है ना, मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी के साथ जो भी कुछ हुआ या जो वो करप्शन पे थे या फिर सियासी इंतकाम कह लीजिए, जो भी कुछ था, लेकिन उसके साथ 9 मई नहीं जुड़ा था ना, यहाँ तो 9 मई जुड़ा हुआ है। तो बेशक आप लेकिन 9 मई का ट्रायल करें ना, किसने आपको रोका हुआ है? अभी तक किस बात का इंतजार कर रहे थे? जैसे कि इससे पहले तहरीक इंसाफ के हमारे दोस्त फरमा रहे थे, बेशक किस हुकूमत को चाहिए था आप केसेस दर्ज करते, आप उनके खिलाफ ट्रायल करते, लेके जाते, क्यों नहीं कर रहे? अगर आपके पास अदालतें हैं, जब इवन मिलिट्री कोर्ट्स आपने बना ली कि इन तमाम चीज़ों की इंक्वायरी वो करेंगे, तो आप कब करेंगे? अब फिर एक तरफ आप कहते हैं जी बातचीत करते हैं, पैचअप करते हैं, पॉलिटिकल इस्तेकाम लेके आते हैं, दूसरी तरफ आप कहते हैं 9 मई की इंक्वायरी कर, तो कर लेना, किससे मना किया है? लेकिन मैं किसी की सपोर्ट की बात नहीं कर, चाहे वो इमरान खान था, चाहे वो मियां नवाज शरीफ साहब थे, चाहे वो जरदारी साहब थे, लेकिन मुक्के तो सबने लहराए थे ना, नहीं लहराए थे? और इसी फौज, इसी इस्टेब्लिशमेंट को सबने क्रिटिसाइज किया जब अपनी अपनी हुकूमतों में रहे। अब एक चीज़ है, अगर आप लिंकअप करना चाहते हैं, बेशक अगर जनरल फैज वादा माफ गवाह बनते हैं और आप तहरीक इंसाफ के सरबराह बानी को सजा देते हैं, साबित होने के बाद तो दे दें, ये तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, इसमें कौन सी ऐसी मतलब रॉकेट साइंस है? अगर मुल्क रियासत और इस इंस्टीट्यूशन तमाम आप मुल्क की सालमियत के खिलाफ जो बंदा करता है, आप उसको गद्दारी का मुकदमा उस पर करें और उसको सजा दे दें, एक चीज़। लेकिन फिर एक चीज़ सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये वाकई होगा, आप इसको इम्प्लीमेंट करेंगे? और उसकी वजह क्या है? वजह ये है कि सियासी जमातों का आपस में इख्तिलाफ है। अब हर जमात ये कह रही है कि दूसरा जो सियासी लीडर है वो फौज के कंधों पे या एस्टेब्लिशमेंट के कंधों पे चढ़ के हुकूमत पे आए। यही 2018 के बारे में आप कह रहे हैं, 2024 के बारे में अब तहरीक इंसाफ कह रही है। ये मुझे बताएं, 1970 के बाद आज तक जितने इंतखाबात हुए, अब तो यही राग हलापते रहे ना। क्या आप 70 के इंतखाबात भी वाकई फेयर थे? अगर फेयर होते तो आप क्या 71 में आपका मुल्क टूटता? देखिए मेरे ख्याल में सियासी अशराफिया इस मुल्क में हुकूमत करना चाहते हैं और इन पपेट्स को इस्तेमाल करने के लिए आपका एक निज़ाम है एस्टेब्लिशमेंट का जो कि इनको इस्तेमाल करता है। जब ये सारी उम्र बीइंग पपेट काम करते रहेंगे तो ये लोगों को क्यों बेवकूफ़ बनाते हैं? देखिए आप मेरे ख्याल में कौम में शऊर आ गया है, वो इन तमाम सियासी जमातों की शोबदेबाजी पे नहीं जाएंगे। बेशक ये अशराफिया हैं, ये रूल करते हैं, ये असम्बलीज के अंदर है, ये सेनेट के अंदर है, ये कानून साजी वो करेंगे जिससे इनको फायदा होगा, लेकिन कब तक होगा? 24 करोड़ अवाम में से कम 8-10 करोड़ को किया जाता है कि जब उस वक्त ही असली जमहूरियत की रूह उस वक्त क्यों याद आती है जब आप जेल में होते या ऑपोजिशन में होते, जब आप एंजॉय कर रहे होते, पावर को उस वक्त क्यों याद आती कि असली जमहूरियत कहाँ है, जमहूरी रूह कहाँ है, मुल्क की रियासत किस जगह पे खड़ी हुई है? आप मुझे एक सवाल का जवाब दे दें, मैं इसके आगे कुछ नहीं बोलता। क्या आपकी सियासी जमातों में जमहूरियत है? कौन सी जमात जमहूरी जमात है? मुझे एक बता दें, मजहबी जमात है, नेशनलिस्ट जमात है या आपकी सियासी जमातें, वहाँ कहाँ जमहूरियत है? ये तो इंडस्ट्री है। देखिए ये बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं। आपके मुल्क के अंदर डेमोक्रेसी सो कॉल्ड जो शैम डेमोक्रेसी चल रही है, क्या वाकई ये डेमोक्रेसी है? अगर नहीं है तो फिर लोगों को बेवकूफ़ क्यों बना रहे हैं? आपस में मिलजुल के करें। और आखिरी जो एक मशवरा मैं इनको दूंगा, अगर इन्होंने इस मुल्क में हुकूमतें करनी है तो तमाम स्टेक होल्डर्स को एक पेज पे होना होगा। अब अगर इनके ज़ाती इख्तिलाफात हैं, आपस के ज़ाती झगड़े हैं, ज़ाती अनाद हैं, अनापरस्तियाँ हैं, तो अनापरस्ती के लिए हमारे मुल्क को आप दाव पे क्यों लगा रहे हैं भाई? मतलब है खुदा का वास्ते मुल्क पे रहम करें। आप मुल्क में इक़्तिदार आपका तब होगा जब मुल्क बचेगा।
آپ تو ملک کا بیڑا غرق کریں, ادھر آپ دہشت گردی ہے, آپ کی اکانومی ڈوب چکی ہے, لوگ باہر بھاگ رہے ہیں, آپ جو ہے کہہ رہے ہیں کہ جی ہم سیاست کر سکتے ہیں, ہم ڈیموکریسی کے بارے میں دنیا میں. ہم اس میں رائے لیتے ہیں. اب آپ نے شیرازی صاحب کی گفتگو سنی. راج صاحب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پپٹ نہیں بننا چاہیے اور ملک میں جمہوریت جو حقیقی جمہوریت ہے وہ نہیں ہوا. اس پہ سوالات پہلے بھی اٹھتے رہے. سو اب آپ اس کو کس طرح کلوز کریں گے ساری جو ابھی شیرازی صاحب نے بات کی ہے؟ دیکھیں اس کو شیرازی صاحب سے پارشلی اور کسی حد تک اتفاق کرتے ہوئے کہ بات تو صرف یہ ہے کہ یا اس ملک میں پولیٹیکل پارٹی سسٹم بھی ہے, سیاسی جماعتیں بھی ہیں. سیاسی جماعتوں میں وہ آئیڈیل جمہوریت نہیں ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ظاہر ہے سیاسی جماعت جس معاشرے سے نمو پاتی ہے, جس معاشرے سے اٹھتی ہے, اسی معاشرے کے جو رسوم و رواج ہیں, اس معاشرے کا جو سیاسی کلچر ہے, وہی اس نے بھی اپنانا ہے نا. اب سب کانٹیننٹ میں آپ دیکھیں کہ شخصیت کا اثر اتنا زیادہ ہے. میں اگر شیرازی صاحب سے یہی کاؤنٹر سوال کروں کہ اگر تحریک انصاف جو بالکل اپنے آپ کو ایک پیور جمہوری پارٹی کہتی ہے, کیا اگر عمران خان صاحب نہ ہوں تو یہ جماعت اسی طرح اکٹھی رہے گی یا اکٹھی رہ سکتی ہے؟ اور یہ بات صرف پاکستان تک محدود نہیں ہے. ہمیں یہ چیزیں حقائق کو مد نظر رکھنا چاہیے بیفور اسکینڈینیوین کنٹریز کو فالو کرنے سے پہلے, کہ انڈیا جو دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت اسے کہا جاتا ہے, تو انڈیا میں بھی جب راجیو گاندھی اس دنیا سے چلے گئے تھے بم دھماکے میں, تو اس کے بعد انڈین نیشنل کانگریس جو ایک بڑی روایات والی جمہوری جماعت تھی, دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کی, وہ اپنی بقا کے لیے ایک انڈین ایئر ہوسٹس کی محتاج ہو گئی تھی, اپنا اٹالین ایئر ہوسٹس کی, جو سونیا گاندھی جو اٹالین اوریجن کی تھی اور ان کی شادی جو ہے وہ ہوئی تھی راجیو صاحب سے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ والی حقائق ان کو ڈیفیوز ہونے میں ابھی ٹائم لگے گا. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھ کے آپ اگر لینز سے کسی یورپین کنٹری کے لینز سے پاکستانی سوسائٹی کو دیکھیں گے تو آپ کو اس میں سے نقص نظر آئیں گے. جہاں تک اپوزیشن اور حکومت کا تعلق ہے, یہ ورلڈ اوور فنومنا ہے کہ جو اپوزیشن جماعت ہوتی ہے اس کا بیانیہ کسی چیز کے بارے میں انداز فکر اور ہوتا ہے, اور وہی جماعت جب گورنمنٹ میں جاتی ہے, آپ فار دیٹ میٹر یونائٹڈ اسٹیٹس میں دیکھ لیں, بائیڈن کے دور میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو ہے وہ انداز گفتگو حکومتی معاملات کا کیا ہوتا تھا اور اب کیا ہے, یا فار دیٹ میٹر اس سے پہلے کی کسی حکومت کو, یا یو کے کی پالیٹکس دیکھ لیں. تو اس لیے ان چیزوں کو زیادہ نشانہ نہیں بنانا چاہیے. یہ ایک سرشت ہے کہ جب بھی ایک باس کا اور ایک جو اس کا ماتحت ہے وہ ہمیشہ ریلیشن چینج ہوتا ہے. جب وہی بندہ باس بن جاتا ہے تو اس کا جو نظر ہے وہ اور ہو جاتی ہے, وہ اور طریقے سے چیزوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے, اس کی ڈیوٹی کی ڈیمانڈ اور ہوتی ہے. اس لیے یہ محض فروئی باتیں ہیں. اصل بات تو یہی ہے کہ ہماری جمہوریت آہستہ آہستہ میچور ہوگی اور ہو رہی ہے. ابھی تو وہ اپنی نیسنٹ سٹیجز میں راجہ صاحب نے جو بس اب ایک لاسٹ ایک کامنٹ کر دیجئے کہ آپ نے بڑی جو ہے وہ بولڈ گفتگو کی ہے اور آپ نے سارا جو ہے وہ بتایا سیاسی جماعتوں اور کس طرح سے کھیل 70 سے آپ چلے تو ابھی یہاں پہ آ کے جو ختم ہوا ہے, کہ بس پاکستان کے عوام کے لیے کوئی میسج کر دیجئے. میں چاہوں گی لاسٹ کامنٹ کر دیجئے. لیکن جی پاکستان کے عوام تو ہمیشہ سے جو ہے وہ سفر رہے ہیں, اور اس کی وجہ سیاسی نہیں سماجی اس کی وجہ سماجی رہی ہے, کیونکہ اشرافیہ نے ایک شکل میں یا دوسری شکل میں, ایک جماعت میں یا دوسری میں یا تیسری میں, اور فار دیٹ میٹر ایون آٹوکریسی میں پاکستان کے عوام پہ رول کیا, اور بنیادی وجہ وہی رہی ہے. بہت بہت شکریہ راجہ صاحب آپ کا, ظاہر شاہ شیرازی صاحب آپ کا, اور آپ نے اور ہمارے ساتھ اندر سے ڈیپ کے PTI سے آپ کا. اور جاتے جاتے شیرازی صاحب نے کہا کہ
بہت سارے گیمز ہوتے ہیں مگر سب سے پہلے جو ہے وہ پاکستان ہے. واقعی اگر پاکستان ہے تو ہم ہیں، ہماری سیاست ہے، ہمارے کھیل ہیں، سب کچھ ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ پاکستان کی تعمیت کو کسی بھی طرف سے کوئی خطرہ ہوتا ہے تو پھر کوئی باقی نہیں رہے گا. اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ رکھیے گا خیال.